मैं हूं डेरिक वॉकर, ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च का पास्टर, और हम मुकाशवा की किताब में से तफसीली मुताला कर रहे हैं। और अब हम मुकाशवा 15वें और 16वें बाब पर हैं, जिस पर आज हम बात करेंगे। कहर के प्याले। और कुछ लोगों का ख्याल है कि इसी से खुदा के कहर का आगाज़ होगा, और कलीसिया का उठाया जाना कहर के प्यालों से पहले होने वाला है, क्योंकि हम बतौर ईमानदार कहर या खुदा की अदालत का सामना नहीं करेंगे। मगर ये वाज़ेह है कि खुदा की अदालत का आगाज़ इससे बहुत पहले हो चुका होगा, और हम पढ़ते हैं कि ये वो वक्त होगा जब खुदा का कहर मुकम्मल होगा, जब कहर के 7 प्याले उंडेले जाएंगे, जबकि अदालत का आगाज़ तब होगा जब बर्रा 7 मोहरें खोलना शुरू करेगा, और फिर कलीसिया का उठाया जाना इससे पहले होगा। और मुसीबतों के आगाज़ में ही बर्रा 7 मोहरें खोलेगा, और हमने देखा कि 7 मोहरें खोली गईं, और फिर अदालतों में शिद्दत आती चली गई, और फिर इसराइल के साथ मुखालफ मसीह अपने अहद को तोड़ता है, जो कि दानियल के 70वें हफ्ते का आगाज़ होगा। और हमने पहले 1260 दिनों का मुताला किया, जब 2 गवाह हैकल में अपनी खिदमत का आगाज़ करेंगे, और वो पहले 6 नरसिंगों की अदालतों का ऐलान भी करेंगे, और फिर वो कत्ल किए जाएंगे। 3.5 दिन के बाद वो फिर से जी उठेंगे और आसमान पर उठाए जाएंगे, और फिर हैकल में तबाही की मकरूहात कायम की जाएंगी, और मुखालफ मसीह खुदा के खिलाफ कुफर बकेगा, और फिर खुदा इसके जवाब में 7वां नरसिंगा फूंकेगा, और मीकाईल और उसके फरिश्ते इब्लीस को पहले आसमान से बाहर निकालेंगे, जहां वो आसमान के रूहानी मकामों में थे, और तब ईमानदार यहूदी यरदन की तरफ भाग जाएंगे, जहां पर वो आखिरी 3.5 साल तक महफूज रहेंगे। और इस दौरान मुखालफ मसीह अपना आलमी तसल्लुत कायम करेगा, जिसका जिक्र हम मुकाशवा 12वें और 13वें बाब में देखते हैं। और अब हम आखिरी 3.5 सालों में हैं, और गुज़श्ता बार हमने मुकाशवा 14वें बाब में देखा कि 7 ऐलानात किए जाते हैं, और लोगों को तंबीह की जाती है कि इस मकाम पर सही फैसला करें, हैवान की छाप न लें, बल्कि मसीह की पैरवी करें, हत्ता कि उन्हें कत्ल भी कर दिया जाए, क्योंकि उनका मुस्तकबिल शानदार है। लेकिन अगर वो हैवान की छाप लेंगे तो अबदी हलाकत होगी। और हम अब आखिरी 3.5 सालों में हैं, जब बहुत से लोग छाप लेने से इनकार करेंगे, क्योंकि वो ईमानदार होंगे और अक्सर दुख उठाएंगे और शहीद भी होंगे, जबकि बाकी हैवान की छाप ले लेंगे और अबदी हलाकत पाएंगे। और अब हम 3.5 सालों के इख्तिताम के करीब हैं, और शायद अब हम उससे चंद महीनों की दूरी पर मौजूद हैं, जब मसीह की आमदे सानी होगी, और जब कहर के प्याले उंडेले जाएंगे तो आखिरी अदालत ज़मीन पर आएगी। और आज का मौजू मुकाशवा 15वां बाब और 16वां बाब है। मुकाशवा 15वें बाब में कहर के 7 प्याले उंडेले जाने की तैयारी के लिए इंसानी वक्फे को बयान किया गया है, और बड़ी मुसीबतों के आखिरी चंद महीनों की आफतें नाजिल होंगी। लिखा है, फिर मैंने आसमान पर एक और बड़ा और अजीब निशान, यानी 7 फरिश्ते 7 पिछली आफतों को लिए हुए देखे, क्योंकि उन आफतों पर खुदा का कहर खत्म हो गया है। ये आखिरी 7 आफतें हैं, जो उन्हीं 10 आफतों जैसी हैं जो फिरौन के मिस्र में नाजिल हुई थीं। फिरौन मुखालफे मसीह जैसा था, और उसका मिस्र मुखालफे मसीह के दुनियावी निज़ाम जैसा है, तो ये दोनों मुतवाज़ी हैं। यसु मूसा नबी जैसा ही होगा। जब वो पहली बार अपने लोगों को बचाने आया तो उन्होंने उसे रद्द किया, जब वो 40 साल का था, और इसके नतीजे में वो दूर चला गया, जैसे यसु आसमान पर उठाया गया। मगर वो दूसरी बार फिर वापस आएगा, जैसे मूसा इसराइल को बचाने दूसरी बार आया था। तो यसु इसराइल को मुखालफे मसीह से बचाने के लिए दूसरी बार आएगा। जब मूसा 80 साल का था, तो वो इसराइल को फिरौन से बचाने के लिए दूसरी बार आया था। तो फिर यसु लौटेगा, और इस बार इसराइली उसे कबूल करेंगे, जैसे उन्होंने मूसा को कबूल किया था। और खुदा मुखालफे मसीह पर तबाही लाएगा, जैसे उसने फिरौन की सल्तनत में आफतें
نازل کی تھیں، اور اس کے نتیجے میں اسرائیل نجات پائے گا اور بادشاہی میں وعدہ کی سرزمین حاصل کرے گا۔ تو یہ سب متوازی چیزیں ہیں، اور ان آفتوں کے بعد اسرائیلی اپنی مکمل میراث پائیں گے۔ لکھا ہے کہ یہ 7 آفتیں خدا کا قہر نازل کریں گی اور یہ قہر مکمل ہوگا، اور مخالف مسیح کی بادشاہی پر باقی تمام عدالتیں مسیح کی واپسی سے پہلے ان 7 پیالوں میں شامل ہوں گی، کیونکہ تب سب کچھ مکمل ہو جائے گا۔ اور اب یہاں پر یہ بیان کیا گیا ہے کہ یہ خدا کے قہر کا آغاز ہے، لیکن یہ حوالہ واضح طور پر کہتا ہے کہ اس سے خدا کا قہر مکمل ہو جائے گا، کیونکہ خدا مصیبتوں کے آغاز سے قہر نازل کر رہا ہوگا۔ پھر ہم آسمان پر مصیبتوں کے دوران شہید ہونے والوں کا رد عمل دیکھتے ہیں۔ پھر میں نے شیشے کا سا ایک سمندر دیکھا جس میں آگ ملی ہوئی تھی، اور جو اس حیوان اور اس کے بت اور اس کے نام کی عدد پر غالب آئے تھے، ان کو اس شیشے کے سمندر کے پاس خدا کی بربتیں لیے کھڑے ہوئے دیکھا، اور وہ خدا کے بندہ موسیٰ کا گیت۔ موسیٰ کا یہ گیت خروج 15ویں باب میں موجود ہے، جب انہوں نے بحر کلزم پار کیا تھا اور خدا نے فرعون اور اس کی فوج کی عدالت کی تھی، اسی طرح ان شہیدوں نے فتح مندی کے ساتھ موت کا سمندر پار کیا ہوگا اور آسمان پر وعدہ کی سرزمین میں پہنچیں گے، اور مخالف مسیح اور اس کی فوج تباہ ہونے کو ہوگی۔ اور پھر لکھا ہے، اور وہ خدا کے بندہ موسیٰ کا گیت اور برے کا گیت گا گا کر کہتے تھے، تو ان کی فتح کی بنیاد برے کا خون ہے۔ لکھا ہے، تیرے کام بڑے اور عجیب ہیں، ازلی بادشاہ، تیری راہیں راست اور درست ہیں۔ اے خداوند، کون تجھ سے نہ ڈرے گا، اور کون تیرے نام کی تمجید نہ کرے گا، کیونکہ صرف تو ہی قدوس ہے، اور سب قومیں آ کر تیرے سامنے سجدہ کریں گی، کیونکہ تیرے انصاف کے کام ظاہر ہو گئے ہیں۔ ان باتوں کے بعد میں نے دیکھا کہ شہادت کے خیمے کا مقدس آسمان میں کھولا گیا، اور وہ 7 فرشتے جن کے پاس 7 آفتیں تھیں، آبدار اور چمکدار جواہر سے آراستہ اور سینوں پر سنہری سینہ بند باندھے ہوئے مقدس سے نکلے، اور ان 4 جانداروں میں سے ایک نے 7 سونے کے پیالے اور عبدالآباد زندہ رہنے والے خدا کے قہر سے بھرے ہوئے ان 7 فرشتوں کو دیے، اور خدا کے جلال اور اس کی قدرت کے سبب سے مقدس دھوئیں سے بھر گیا، اور جب تک ان 7 فرشتوں کی 7 آفتیں ختم نہ ہو چکی، کوئی اس مقدس میں داخل نہ ہو سکا۔ حالانکہ مخالف مسیح زمین پر خدا کی ہیکل پر غالب آ جائے گا، مگر آسمان پر ہیکل اب بھی موجود ہوگی، اور پاک ترین مقام میں اپنے تخت پر سے خدا یہ آفتیں نازل کرے گا ان پر جنہوں نے اس کی گواہی کو رد کیا تھا۔ 7 فرشتے اس کے تخت سے نکلیں گے جو 4 جانداروں سے گھرا ہوگا، اور وہ ان سے یہ 7 پیالے لیں گے اور اس مقدس سے نکلیں گے تاکہ ان پیالوں کو زمین پر انڈیلیں۔ خدا اپنے مقدس میں ان عدالتوں کے وسیلے سے اپنا جلال ظاہر کرے گا، اور اب مقدس میں داخلہ ناممکن ہو جائے گا۔ اور پھر ہم مکاشفہ 16ویں باب کی طرف بڑھتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ باری باری 7 پیالے انڈیلے جاتے ہیں۔ پھر میں نے مقدس میں سے کسی کو بڑی آواز سے ان 7 فرشتوں سے یہ کہتے سنا، جاؤ اور خدا کے قہر کے پیالوں کو زمین پر الٹ دو۔ یہ آفتیں سابقہ آفتوں سے زیادہ شدید ہوں گی، اور یہ مصر کی آفتوں کی طرح ہی ہوں گی۔ پہلا پیالہ مخالف مسیح کی پرستش کرنے والوں میں تکلیف دہ ناسور پیدا کرے گا۔ بس پہلے نے جا کر اپنا پیالہ زمین پر الٹ دیا، اور جن آدمیوں پر اس حیوان کی چھاپ تھی اور جو اس کے بت کی پرستش کرتے تھے، ان کے ایک برا اور تکلیف دینے والا ناسور پیدا ہو گیا۔ حیوان کی چھاپ کا ذکر اس کے بت کی پرستش کے ساتھ منسلک ہے۔ تو یہ صرف چھاپ لینا نہیں، بلکہ ایسا کرنے کا مطلب ہے کہ آپ اس کے بت اور مخالف مسیح کی پرستش کریں گے، اور تب ہی آپ کو یہ چھاپ ملے گی، تاکہ آپ خرید و فروخت کرنے کے قابل ہو سکیں۔ اور جب بھی چھاپ کا ذکر ہوتا ہے تو اس کا تعلق حیوان کی پرستش کے ساتھ ہوتا ہے۔ دوسرا پیالہ تمام سمندروں کو خون میں بدل دے گا، اور تمام سمندری حیات مر جائے گی۔ اور دوسرے نے اپنا پیالہ سمندر میں الٹا، اور وہ مردے کا سا خون بن گیا، اور سمندر کے سب جاندار مر گئے۔ اور تیسرا پیالہ تمام میٹھے پانیوں کو خون میں بدل دے گا، اور یہ خون کی سزائیں تمام شہیدوں کے بہنے والے خون کے رد عمل میں ہوں گی، اور شہیدوں کا خون بہانے والوں کو
اس خونی عدالت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لکھا ہے اور تیسرے نے اپنا پیالہ دریاؤں اور پانی کے چشموں پر الٹا اور وہ خون بن گئے، اور میں نے پانی کے فرشتے کو یہ کہتے سنا کہ اے قدوس جو ہے اور جو تھا، تو عادل ہے کہ تو نے یہ انصاف کیا، کیونکہ انہوں نے مقدسوں اور نبیوں کا خون بہایا تھا اور تو نے انہیں خون پلایا، وہ اسی لائق ہیں۔ چوتھے پیالے سے جھلسانے والی گرمی آئے گی، اور چوتھے نے اپنا پیالہ سورج پر الٹا اور اسے آدمیوں کو آگ سے جھلس دینے کا اختیار دیا گیا، اور آدمی سخت گرمی سے جھلس گئے، اور انہوں نے خدا کے نام کی نسبت کفر بکا جو ان آفتوں پر اختیار رکھتا ہے، اور توبہ نہ کی کہ اس کی تمجید کرتے۔ پانچویں پیالے سے درد اور ناسور آئیں گے، مخالف مسیح کی بادشاہی پر، خصوصاً اس کے دارالحکومت پر اندھیرا چھا جائے گا۔ لکھا ہے اور پانچویں نے اپنا پیالہ اس حیوان کے تخت پر الٹا اور اس کی بادشاہی میں اندھیرا چھا گیا، اور درد کے مارے لوگ اپنی زبانیں کاٹنے لگے اور اپنے دکھوں اور ناسوروں کے باعث آسمان کے خدا کی نسبت کفر بکنے لگے اور اپنے کاموں سے توبہ نہ کی۔ غور کریں، یہ خروج 10ویں باب کی 21ویں سے 23ویں آیت میں مذکور آفتوں جیسی ہی ہیں۔ اب چھٹا اور ساتواں پیالہ متعارف فرماتا ہے کہ آخری آفتیں ہر مجدون کی لڑائی سے منسلک ہیں۔ چھٹا پیالہ ہر مجدون کی لڑائی کے لیے میدان سجائے گا۔ یہاں لڑائی کا لفظ غلط ہے، کیونکہ یہاں لفظ فوجی جنگ ہی مناسب ہونا چاہیے، یعنی ہر مجدون کی جنگ، جو شاید ہفتوں یا مہینوں تک چلے گی، اور یہ چھٹا پیالہ ہر مجدون کی لڑائی کو عمل میں لے کر آئے گا۔ یہ ایک عدالت ہے، کیونکہ ان فوجوں کو اسرائیل میں لے کر آئے گا تاکہ ان کی عدالت کرے، جہاں وہ انگوروں کو حوض میں جمع کرے گا اور اپنے پاؤں کے نیچے انہیں روندے گا۔ تو چھٹا پیالہ دنیا کی فوجوں کو آخری جنگی محاذ کے لیے یہاں پر جمع کرے گا، جو مسیح اور مخالف مسیح کے درمیان ہوگا۔ پہلی بات، مشرقی افراج کے لیے فرات کی زمین خشک ہو جائے گی، اور پھر ابلیسی تثلیث بری روحوں کو اپنے منہ سے نکالے گی، جو تمام قوموں کو اسرائیل کے خلاف اکٹھا کریں گی۔ دیکھیں یہاں پر اس طرح سے مرقوم ہے، اور چھٹے نے اپنا پیالہ بڑے دریا یعنی فرات پر الٹا، اور اس کا پانی سوکھ گیا تاکہ مشرق سے آنے والے بادشاہوں کے لیے راہ تیار ہو جائے۔ پھر میں نے اس اژدہا کے منہ سے اور اس حیوان کے منہ سے اور اس جھوٹے نبی کے منہ سے 3 ناپاک روحیں مینڈکوں کی صورت میں نکلتے دیکھیں۔ آپ غور کریں کہ یہ تینوں مل کر ابلیسی تثلیث بناتے ہیں۔ اژدہا، حیوان اور جھوٹا نبی، یہ سب مل کر کام کرتے ہیں، اور یہ ناپاک روحیں مینڈکوں کی طرح ہوں گی جو ابلیسی تثلیث سے نکلیں گی۔ یہ شیاطین کی نشان دکھانے والی روحیں ہیں جو قادر مطلق خدا کے روز عظیم کی لڑائی کے واسطے جمع کرنے کے لیے ساری دنیا کے بادشاہوں کے پاس نکل کر جاتی ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ ہر مجدون کی یہ لڑائی خدا کے روز عظیم اور خوفناک دن پر ختم ہوگی، جب یسوع خدا کے عظیم دن پر واپس لوٹے گا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کہتا ہے، دیکھو میں چور کی طرح آتا ہوں، مبارک ہے وہ جو جاگتا ہے اور اپنی پوشاک کی حفاظت کرتا ہے تاکہ ننگا نہ پھرے اور لوگ اس کی برہنگی نہ دیکھیں۔ یسوع یہاں ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اس سے پہلے کہ وہ طاقت اور جلال میں آئے، وہ چور کی طرح آئے گا اور انہیں لے جائے گا جو راست بازی میں اس کے قریب ہیں، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اس کے ساتھ اس کی فوج کا ایک حصہ ہوتے ہوئے واپس زمین پر لوٹیں گے۔ یہاں پر اس کا ذکر ہونے کی وجہ سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کلیسیا تبھی اٹھائی جائے گی، کیونکہ اگر آپ اس دلیل کا اطلاق کریں تو کلیسیا اٹھائی جا چکی ہوگی، کیونکہ مکاشفہ 20 میں 3 حوالے ہیں یسوع کی آمد سے متعلق۔ جب کلیسیا اٹھائی جائے گی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کلیسیا اسی وقت اٹھائی جائے گی، بلکہ یہ ہمیں یاد دلانے کے لیے ہے کہ یہ سب واقعات روح پذیر ہوں گے کہ یسوع پہلے چور کی طرح آئے گا اور اپنی دلہن کو اپنے ساتھ لے جائے گا۔ اس سے پہلے کہ یہ تمام واقعات رونما ہوں، تو اگر ہم تیار ہوں گے تو ہم آخری واقعات سے بچنے کے قابل ہوں گے جو ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں۔ پھر لکھا ہے، اور انہوں نے ان کو اس جگہ جمع کیا جس کا نام عبرانی میں ہر مجدون ہے، جو کہ مجدون کی پہاڑی پر جغرافیائی جگہ ہے، اور اسرائیل کے لیے یہ ایک جانی پہچانی جگہ ہے، اور مخالف مسیح یہاں پر تمام فوجوں کو
इकट्ठा करेगा। ये जुग्राफी जगह है यज़रेल की वादी के ऊपर। ये इसराइल के शुमाल में एक बड़ी वादी है और ये बड़ी फ़ौजों के इकट्ठे होने के लिए मौजू तरीन जगह है। अगर आप इसराइल जाएं तो मजदून पर खड़े हों तो आप अपने सामने इस बड़ी वादी को देखेंगे और ये फ़ौजें इस वादी में आएंगी और ये उनके जमा होने की जगह है और फिर वो इसराइल के आखिर तक जाएंगी। इब्लीस का मंसूबा है कि इसराइली लोगों को मुकम्मल तौर पर तबाह करे ताकि यस्सु मसीह की वापसी को रोका जा सके, क्योंकि वो इसराइल में लौटने वाला है। तो अब ये हरमजदून की लड़ाई की तैयारी है, जो कि दरअसल मसीह की आमद के लिए इंतहाई ज़रूरी है। शैतान का मकसद इसराइल को तबाह करना है ताकि यीशु को उसकी वापसी से रोके और अपनी बादशाही कायम करे, क्योंकि वो जानता है कि खुदा इसराइल के बगैर अपने वादे को पूरा नहीं कर सकता, उस अहद के बायस जो उसने इसराइल के साथ किया। और चूंकि इब्लीस जानता है कि यस्सु इसराइल में लौटेगा, तो वो अपनी फौजों को वहां जमा करता है और ये यस्सु की वापसी को रोकने की उसकी ला हासिल कोशिश होगी। और हम ये मुकाशवा 1919 में देखते हैं। और फिर मैंने उस हैवान और ज़मीन के बादशाहों और उनकी फ़ौजों को उस घोड़े के सवार और उसकी फ़ौज से जंग करने के लिए इकट्ठे देखा। तो यस्सु की फ़ौज हम और फरिश्ते होंगे। तो ये दरअसल यस्सु के वापस आने और ज़मीन पर कब्ज़ा लेने के इस अमल को रोकने के लिए इब्लीस की ला हासिल कोशिश होगी। अब हम 7वें प्याले पर आते हैं और ये इस कार्रवाई के आखिर पर आखिरी आफ़तें नाज़िल करेगा। मसीह की आमद से पहले ये होगा और ये मसीह की वापसी से 1 या 2 दिन पहले वक़ूअ पज़ीर होगा। और 7वें प्याले के नतीजे में बड़े बड़े भूचाल आएंगे और मुखालफे मसीह की बादशाही मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगी, खसूसन दूसरे शहरों के साथ उसका बड़ा शहर बाबुल। और ये भी यहाँ पर बयान हुआ है और ये छठी मोहर के खुलने का वक्त बयान हुआ है मुकाशवा छठे बाब की 12वीं से 17वीं आयत में, जहाँ पर इन वाक़यात का जिक्र है। क्योंकि ये दोनों वाक़यात यहाँ पर लिखा है कि खुदावंद की वापसी के अजीम दिन से पहले रूनुमा होंगे और इन दिनों के लिए एक जैसी ज़ुबान का यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है। तो आपके लिए इन दो वाक़यात को अलग अलग देखना मुश्किल लगता है, इसलिए आपको मुकाशवा छठे बाब की 12वीं से 17वीं आयत को इसके साथ ही देखना पड़ता है, जहाँ छठी मोहर के आखिरी अमल के बारे में लिखा हुआ है। तो आइए इसे पढ़ते हैं। और 7वें ने अपना प्याला हवा पर उल्टा और मकदस के तख्त की तरफ से बड़े ज़ोर से ये आवाज़ आई कि हो चुका। फिर बिजलियाँ और आवाज़ें और गरजें पैदा हुईं और एक ऐसा बड़ा भूचाल आया कि जब से इंसान ज़मीन पर पैदा हुए ऐसा बड़ा और सख्त भूचाल कभी ना आया था। और फिर हम 19वीं आयत में देखते हैं कि कुछ इस तरह लिखा है, और उस बड़े शहर के 3 टुकड़े हो गए और कौमों के शहर गिर गए और बड़े शहर बाबुल की खुदा के यहाँ याद हुई ताकि उसे अपने सख्त गज़ब की मैका जाम पे लाए। और हर एक टापू अपनी जगह से टल गया और पहाड़ों का पता न लगा और आसमान से आदमियों पर मन मन भर के बड़े बड़े औले गिरे। और चूंकि ये आफत नहायत सख्त थी, इसलिए लोगों ने औलों की आफत के बायस खुदा की निस्बत कुफर बका। और अब हम देखते हैं कि बाबुल शहर गिर जाता है और ये तब होगा जब 7वां प्याला ज़मीन पर उंडेला जाएगा। और हम ये कह चुके हैं कि बाबुल खुदा की बगावत में एक दुनियावी निज़ाम कायम करने की इंसानी कोशिश का नाम है, जिसका आगाज़ बाबुल के बुर्ज से हुआ। और बाबिल के यहाँ पर 2 पहलू हैं जो कि आपस में जुड़े हुए हैं। पहला सियासी और कारोबारी पहलू है जो कि हैवान है, और फिर मजहबी बाबुल है जो कि वो कस्बी है जो हैवान पर बैठी है। हम देख चुके हैं जहाँ लिखा है कि 7वें प्याले के बाद जो मुकाशवा 16वें बाब में है, मुकाशवा 17वां बाब आता है जो कि मुसीबतों के वस्त में कस्बी से मुतल्लिक बयान करता है। तो यहाँ पर बाबुल की तबाही में पहले मजहबी पहलू की तबाही की बात है जो कि कस्बी की हलाकत से मुतल्लिक है, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि
मुखालिफ मसीह उसकी जगह अपना मज़हब कायम करेगा ताकि सब उसकी इबादत करें, और ये बाबुल की आखिरी मजहबी शक्ल होगी। जब वो मुखालिफ मसीह की इबादत करेंगे तो बाबुल का इब्तदाई तौर पर गिरना मुकाशवा 17वें बाब में बयान हुआ है, और फिर मुकाशवा 18 में 7वें प्याले के उंडेले जाने को बयान किया गया है, जो कि बाबुल की मुकम्मल तबाही से मंसूब है। और फिर हम यहाँ पर सियासी और कारोबारी बाबुल देखते हैं, जो कि मुखालिफ मसीह के दारुल हुकूमत होंगे, जो कि आलमी मईशत का मरकज़ होगा, और ये मसीह की दूसरी आमद से पहले होगा। मेरा मानना है कि दूसरी आमद से 2 दिन पहले ये होगा, और हम आइंदा हरमजदून की लड़ाई के मुताले में ये देखेंगे। क्या हम इस शहर को पहचान सकते हैं? तो कुछ दलील देते हैं कि इसे यसाया 13वें और 14वें बाब में हैकल की अचानक तबाही के तौर पर बयान किया गया है, और फिर यिर्मयाह 51वें बाब में, जो अब तक पूरा नहीं हुआ, क्योंकि हमने अभी तक ऐसा नहीं देखा, इसलिए यकीनन ये मुस्तकबिल में होगा और इसकी तकमील होगी। इसलिए उनका ये ईमान है कि ये इराक के बाबुल में होगा, जो कि आखिरी शहर होगा, यानी ये दुनिया के मरकज़ के तौर पर फिर से तामीर होगा। इस तनाजुर में जो बदी बाबुल के बुर्ज से पूरी दुनिया में फैली, आखिरकार फिर बाबुल में लौटेगी और उनकी अदालत होगी, और इससे इराक में होने वाले वाक़यात के बड़े नताइज होंगे। लेकिन एक और इम्कान है कि बाबुल एक रूहानी नाम है, जो कि दुनिया की हुक्मरान सल्तनत का आलमी निज़ाम होगा और इसका एक मरकज़ होगा। ये जिस्मानी तौर पर कहीं भी हो सकता है और किसी भी वक्त हो सकता है। तो ये एक रूहानी नाम है जिसका मरकज़ बाबल का बुर्ज है। दोनों सूरतों में मुकाशवा 18वां बाब हतमी अदालत को बयान करता है, जब इस आलमी निज़ाम की मुकम्मल तौर पर तबाही होगी, जिसने खुदा की मुखालफत में मगरूर मुखालफत कायम की। और फिर मुखालिफ मसीह बाबुल की तबाही के साथ इन तमाम कौमों के शहर तबाह होंगे, और फिर हम देखते हैं कि ये अदालत इंतहाई शदीद होगी। और फिर आप गौर करें, जदीद इबलाग और आलमी मुआशी निज़ाम की वजह से दुनिया पहले ही से आपस में जुड़ चुकी है, और फिर ये एक ही आलमी हुकूमत में तब्दील हो जाएगी। तो ये बाबुल की आखिरी शक्ल एक आलमी शहर के तौर पर नज़र आएगी, और फिर हम देखेंगे तब तमाम चीज़ें तबाह हो जाएंगी। ये तबाही एक बड़े भौचाल के ज़रिए आएगी। जानलेवा आफतें और आग एक ही दिन में नाजिल होंगे, हत्ता कि एक ही घंटे में। और इसी से मुतल्लिक मुकाशवा 18वें बाब में बताया गया है। और मुखालिफ मसीह की फ़ौजें मुकम्मल तौर पर इसराइल में दाखिल होंगी, ताकि इसराइल को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर सकें, और रद्द अमल के तौर पर खुदा उनकी तमाम फ़ौजों को तबाह करेगा। मुखालिफ मसीह की सल्तनत को वो तबाह करेगा, और ये हर मजदून में हमले के लिए खुदा का उनको जवाब होगा। मुकाशवा 98वें बाब की तवज्जो का मरकज़ मुआशी बाबुल है, वो बड़े ख़जाने जो कि उसके कब्ज़े में होंगे। ये आलमी कारोबार का मरकज़ होगा, और ये आलमी कारोबारी लोगों के रद्द अमल में नज़र आता है, क्योंकि वो बाबुल की तबाही पर रोएंगे, क्योंकि उनकी आमदन का ज़रिया मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगा। और लिखा है कि उनके गुनाहों में लोगों के बदनों और जानों की तजारत भी शामिल है, यानी इंसानी ग़ुलामी। हालांकि ये माजी की चीज़ें हैं, मगर देखें कि बाइबल कितनी वाज़ेह है, क्योंकि अब आलमी सतह पर बड़े पैमाने पर ग़ुलामी का कारोबार है। और सबसे बड़ा गुनाह जिसकी वजह से ये तबाही उन पर आएगी, ये है कि उसने बहुतेरे ईमानदारों का खून बहाया, उन ईमानदारों का जिन्होंने हैवान की छाप ना ली और उनके साथ मिलकर आलमी मईशत का हिस्सा न बने। इन ईमानदार लोगों ने खुदा की फरमाबरदार की चौथी आयत में लिखा है, मेरी उम्मत के लोगों उसमें से निकल आओ, ताकि तुम उसके गुनाहों में शरीक ना हो और उसकी आफतों में से कोई तुम पर ना आए। हैवान की छाप ना लेने से वो उससे निकल आएंगे, और फिर उस अदालत से महफूज रहेंगे जो उस पर आएगी। आसमान पर खुदा के बदला लेने पर खुशी होगी, जो बाबुल के खिलाफ होगा, जिसने खुदा के लोगों को अजियतें दी। यहाँ लिखा है, और उसमें नबियों और
مقدسوں کا خون ہے اور وہ سب جو زمین پر قتل کیے گئے، اور جب آخری وقت میں بابل پر عدالت نازل ہوگی تو یہ بابل کی مکمل تباہی کا وقت ہوگا، جو بابل کے برج سے تباہی شروع ہوئی تھی۔ اور اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ خدا کے لوگوں کا جتنا بھی خون بہا، شروع سے بابل اس کا ذمہ دار ہے، اور بابل کوئی آخری شہر نہیں ہوگا بلکہ یہ ایک مکمل ابلیسی نظام ہوگا جو بابل کے برج سے موجود تھا، اور یہ شہیدوں کے خون کا ذمہ دار ہے۔ اب آپ بابل کے تمام نظام کی عدالت دیکھتے ہیں اور اس کی مکمل تباہی کو دیکھتے ہیں، اور ہم اس کا اطلاق کچھ اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، چوتھی آیت میں مرقوم ہے کہ ہمیں بابل سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کے گناہ میں شریک نہیں ہونا تاکہ ان آفتوں کا شکار نہ ہو جائیں۔ اور یاد رکھیں کہ یہ ایک عمومی تنبیہ ہے، صرف اس وقت کے لوگوں کے لیے ہی نہیں ہے، بلکہ عمومی طور پر خدا سب سے کہتا ہے کہ دنیا کے نظام کا حصہ نہ بنو اور نہ اس کا شکار ہو۔ ہم دنیا میں رہتے ہیں مگر دنیا کے نہیں، میری امت کے لوگوں اس سے نکل آؤ۔ یہ ایک تاریخی امر ہے کہ مقدسین کی تمام ایذا رسانی ریاست کی طرف سے ہوئی، جب اس نے خدا کے دیے گئے اختیار سے تجاوز کیا اور کسبی کے مذہب کو لاگو کیا۔ اور یہ کسبی مسیحیت میں سے بھی ہو سکتی ہے جب یہ ریاست کے ساتھ چلتی اور اس پر سوار ہوتی ہے، تو یہ کسبی بابل کا مذہبی پہلو ہے، جو کہ مقدسین کی ایذا رسانی کی براہ راست وجہ ہے، جو اپنی مرضی پوری کرنے کے لیے ریاست کو استعمال کرتی ہے اور جواب میں اس کی مدد کرتی ہے۔ مکاشفہ 19:2 میں لکھا ہے، اس لیے کہ اس نے اس بڑی کسبی کا انصاف کیا جس نے اپنی حرام کاری سے دنیا کو خراب کیا تھا، اور اس نے اپنے بندوں کے خون کا بدلہ لیا۔ اب یاد رکھیں کہ یہ اس کسبی کی آخری عدالت ہوگی جو بابل سے شروع ہوئی، اور پھر نمرود آیا اور مخالف مسیح کی شکل میں حتمی طور پر وہ آیا۔ حالانکہ کسبی کو مصیبتوں کے وسط میں ہلاک کر دیا جائے گا، اور پھر اس کی جگہ ایک اور کسبی مذہب لے لے گا، یعنی مخالف مسیح کی پرستش۔ کسبی کی تباہی حتمی ہوگی، وہ دوبارہ نہیں آئے گی۔ تمام آسمان خدا کے بابل کی عدالت کرنے پر خوش ہوگا، تو خدا 7ویں پیالے کے تحت مخالف مسیح کے مکمل عالمی نظام کو تباہ کرے گا۔ یہ اس سے پہلے ہوگا جب مسیح قدرت اور جلال میں واپس لوٹے گا اور مخالف مسیح کی فوجوں کو تباہ کرے گا۔ Shekinah Bible Ministries were founded by Dr. Tahira Salim and Reverend Dr. Asher Salim on 27th October 1998. The foundation of organization was laid by Reverend Dr. Shahid Siraj Deen, who was called home by God on 14th Feb 1998. The organization commenced its working through Bible Institute and then by the grace of God developed following establishments: Shekinah Bible Church, Shekinah Sunday School, Shekinah Movie Society, Shekinah Messaging Services, Shekinah Adult Youth, Daughters of Shekinah, Shekinah Bible Institute, Shekinah News, Shekinah Medical Camp, Shekinah EMAG.